आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना अशरफ अली थानवी, इन दोनों लोगों ने एक ही मदरसे में तालीम हासिल की और एक ही मतबख से बना हुआ खाना खाया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामीन, कैसे हैं आप? मैं मोहम्मद खुबैबुल कादरी मदनापुरी और आप देख रहे हैं कादरी तहकीक सेंटर। आला हजरत इमाम इश्क व मोहब्बत सैयदी सरकार आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान और मौलाना अशरफ अली थानवी, ये देवबंदियों के बड़े मौलाना हैं। इन दोनों हजरात ने एक ही मदरसे में तालीम हासिल की है और एक ही मतबख का पका हुआ खाना खाया है। ऐसा बाज लोग बोलते हैं, क्या ये सही है? क्या आला हजरत और मौलाना अशरफ अली थानवी ने एक साथ तालीम हासिल की है? क्या है इसकी हकीकत? तो इसी वीडियो में सिर्फ इसकी हकीकत पेश की जाएगी और इस नए अंदाज में पेश की जाएगी जो आपने आज तक इस तरह की तहकीक नहीं देखी होगी, नहीं सुनी होगी। अगर मैं आपको ज़बानी बता रहा हूँ और फिर उसके बाद में देख करके सुना रहा हूँ तो वीडियो लंबा हो जाएगा। इस चाहूँ तो मैं आपको ज़ुबानी बता दूं, लेकिन मैं आपको चाहता हूं कि देख करके इबारत व इबारत सुनाऊं, सारे हवाले के साथ में, सारी तहकीक के साथ में, ताकि आपको उससे फ़ायदा हो जाए और आप किसी को बताएं तो बताने में आसानी हो। तो मैं आपको बताता हूं कि मौलाना अशरफ अली थानवी और आला हजरत फाजिल बरेलवी, इन दोनों लोगों ने एक मदरसे में तालीम हासिल नहीं की है, और जब तालीम हासिल नहीं की है तो एक बावर्ची खाने का, एक मतबख का पका हुआ खाना कैसे खाएंगे? अब तहकीक में देख करके पेश कर रहा हूं, आप सुने तवज्जो के साथ। देखें, ये हमारे हाथ में किताब है बाज़ गलत फहमियों की इस्लाह, और इसका है सफ़ा नंबर 411 और 412। इस पे हमने तहकीक पूरी तहरीर की है। तो सुने, क्या आला हजरत और अशरफ अली थानवी एक ही मदरसे में पढ़े थे, एक ही मदरसे में तालीम पाई थी? इसकी क्या हकीकत है? तो जवाब सुने। ये बात देवबंदी उड़ाते हैं कि आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहिर्रहमा और मौलवी अशरफ अली थानवी ने एक ही मदरसे में तालीम पाई थी। कौन उड़ाते हैं? देवबंदी लोग। सुन्नी लोग इस चीज को नहीं मानते हैं और ना इस चीज को कहते हैं। अब सुने तहकीक अमीक। मुजद्दिद आजम आला हजरत इमाम अहमद रजा कुद्दसा सिर्रुहु 10 शव्वालुल मुकर्रम 1272 हिजरी में बरेली शरीफ में पैदा हुए। बहुत तवज्जो से आप सुनना, ये तारीख की बातें हैं, जहन से ना निकल जाएं। और ये बात बिल्कुल झूठ है कि आला हजरत कुद्दसा सिर्रुहु और अशरफ अली थानवी एक ही मदरसे के पढ़े हुए हैं। आला हजरत ने किसी मदरसे में तालीम हासिल नहीं की, घर पर ही रहकर पूरी तालीम हासिल की। यानी आला हजरत ने किसी मदरसे में पढ़ाई नहीं की है, सिर्फ अपने घर पर रहकर ही तालीम हासिल की। और अशरफ अली थानवी ने अपनी इब्तदाई तालीम थाना भवन में हासिल की, समझ गए, और तकमील तालीम देवबंद के मदरसा में की। और आला हजरत ने पहला फतवा 14 शाबान 1286 में लिखा। 14 शाबान 1286 हिजरी में आला हजरत ने पहला फतवा लिखा। उस वक्त अशरफ अली थानवी अपने गांव के थाना भवन के मदरसा में इब्तदाई किताबें पढ़ते थे। यानी जिस वक्त आला हजरत ने पहला फतवा लिखा तो अशरफ अली थानवी उस टाइम पढ़ाई करते थे छोटे क्लास में, शुरू के क्लास में। हो सकता है नाजरा पढ़ते हो या इब्तदा में इदादिया उला वगैरह पढ़ते हो। और मौलवी अशरफ अली थानवी की फरागत मदरसा देवबंद से 1300 हिजरी में हुई, पूरे 1300 में। जबकि उस वक्त आला हजरत के इल्म फन का डंका हर चहार आलम में बज रहा था। यानी आला हजरत उस वक्त फेमस हो चुके थे। अब आप सुने एक नजर में। आला हजरत की पैदाइश 10 शव्वालुल मुकर्रम 1272 हिजरी में हुई। हयात आला हजरत में ये बात लिखी हुई है। अशरफ अली थानवी की पैदाइश 5 रबीउल सानी 1280 में हुई। अशरफुस सवाने में लिखी हुई है ये बात। यानी 1280 में पैदा हुए हैं और आला हजरत 1272 में पैदा हुए हैं, तो आला हजरत बहुत पहले इनसे पैदा हुए। आला हजरत की तालीम का आगाज माह सफरुल मुजफ्फर 1276 हिजरी में हुआ। हयात आला हजरत में ये बात लिखी हुई है। अशरफ अली थानवी की तालीम का आगाज माह ज़ीक़ायदा 1295 हिजरी में हुआ। ये बात अशरफुस सवाने में लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हैं। आला हजरत की तालीम की तकमील, यानी आला हजरत ने जो मुकम्मल तालीम की,
14 شعبان المعظم 1286 ہجری تھی۔ حیات اعلیٰ حضرت میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ اور اشرف علی تھانوی کی تعلیم کی تکمیل 1301 ہجری میں ہوئی، یہ بات اشرف السوانے میں لکھی ہوئی ہے، یعنی 1286 ہجری میں اعلیٰ حضرت نے ساری ڈگریاں حاصل کر لیں، ساری پڑھائی مکمل کر لی، جبکہ اشرف علی تھانوی 1301 ہجری میں فارغ ہوئے، ساری پڑھائی انہوں نے مکمل کی 1301 ہجری میں، اور انہوں نے 86 میں، 86 کے بعد 87 88 89 90 4 اور 10 وہ 14 سال پہلے اعلیٰ حضرت فارغ ہوئے ان سے تقریباً۔ اور دیکھیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ 1286 ہجری میں تمام علوم عقلیہ و نقلیہ کی تکمیل کر کے مسند افتاء پر فائز ہو چکے تھے۔ تب مولوی اشرف علی تھانوی صرف 6 برس کے بچے تھے۔ نیز 1301 ہجری میں دارالعلوم دیوبند سے فارغ التحصیل ہوئے تھے۔ تب اعلیٰ حضرت کے علم کی تکمیل کو 15 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، یعنی جب مولانا اشرف علی تھانوی مدرسے سے فارغ ہوئے تو اعلیٰ حضرت کو 15 سال ہو چکے تھے فارغ ہوئے۔ جب اعلیٰ حضرت 15 سال پہلے ان کے فارغ ہونے سے فارغ ہو چکے ہیں تو پھر ایک ساتھ مدرسے میں کیسے پڑھ لیا؟ اعلیٰ حضرت نے گھر پہ تعلیم حاصل کی ہے، انہوں نے بھون میں اور دیوبند میں کی ہے، تو ایک ساتھ کیسے مدرسے میں تعلیم حاصل کی؟ سمجھ پا رہے ہیں آپ؟ اور دیکھیں دارالعلوم دیوبند کا قیام محرم الحرام 1283 ہجری میں محلہ چھتا کی پرانی مسجد میں انار کے 15 درخت کے نیچے صرف ایک استاذ ایک شاگرد سے ہوا۔ تاریخ دارالعلوم دیوبند میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ یہ ساری باتیں میں بہت ڈھونڈ کے بہت محنت کر کے لایا ہوں تاکہ کبھی بھی کوئی اعتراض کا شبہ بھی پیدا نہ ہو۔ یہ مطلب بخیے ادھیڑے ہیں، ایک ایک کر کے سارے بخیے میں نے اس کے ادھیڑ دیے۔ تب اعلیٰ حضرت اپنے مکان پر اپنے اساتذہ کرام سے اعلیٰ درجے کی تعلیم حاصل کرنے کی آخری منزل میں تھے۔ دارالعلوم دیوبند کی پہلی عمارت کا سنگ بنیاد ذی الحجہ 1292 ہجری کو رکھا گیا۔ 1300 ہجری میں نو درہ نامی ایک عمارت کی تعمیر مکمل ہوئی دارالعلوم دیوبند میں۔ تاریخ دارالعلوم دیوبند میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ تب اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کو بحیثیت مفتی دینی خدمات انجام دیتے ہوئے 14 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ اللہ اکبر، کتنا فرق ہے آپ دیکھیں۔ دارالعلوم دیوبند میں مطبخ کا انتظام 1328 ہجری میں کیا گیا، 1328 ہجری میں کیا گیا ہے۔ تاریخ دارالعلوم دیوبند میں یہ بات لکھی ہے۔ جو سوال آیا تھا کہ اعلیٰ حضرت نے اور اشرف علی تھانوی نے ایک ہی مطبخ کا بنا ہوا کھانا کھایا، اس پر یہ تحقیق ہے۔ دارالعلوم دیوبند میں مطبخ کا انتظام 1328 ہجری میں کیا گیا۔ تاریخ دارالعلوم دیوبند۔ اس وقت اعلیٰ حضرت پورے عالم اسلام کے محبوب نظر بن کر خورشید علم و فن کی حیثیت سے درخشاں تھے، مشہور ہو چکے تھے، فیمس ہو چکے تھے، اور علم کی تکمیل کو 42 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ یعنی جب مطبخ میں پہلا کھانا بنا، دارالعلوم دیوبند کا جب مطبخ بنا، ایسے سمجھو مطبخ بنا، باورچی خانہ بنا، تو اعلیٰ حضرت کو فارغ ہوئے 42 سال ہو چکے تھے۔ تو کیسے کھایا باورچی خانے کا کھانا دارالعلوم دیوبند کے؟ سمجھنے کی بات ہے۔ خلاصہ ان دلائل سے ثابت ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان اور مولوی اشرف علی تھانوی دونوں نہ تو ہم سبق تھے، نہ ہم جماعت اور نہ ہم طعام، یعنی نہ دونوں نے ساتھ میں پڑھا، نہ ایک مدرسے میں پڑھا، نہ ایک باورچی خانے کا کھانا کھایا، اور نہ ایک جماعت میں پڑھا۔ یہ کہنا کہ اعلیٰ حضرت اور اشرف علی تھانوی نے ایک ساتھ ایک ہی مدرسے میں پڑھا سراسر جھوٹ ہے۔ تحقیق آپ کو کیسی لگی؟ مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ تحقیق بہت زیادہ پسند آئی ہوئے گی، تو بس مہربانی کرتے ہوئے ویڈیو کو شیئر کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا دیں، تاکہ میں جو محنت کر رہا ہوں یہ محنت جب بھی ویڈیو اپلوڈ کیے جائیں تو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ اب میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔